بريني بحسب مسافري شاوي باريو دول الشرط الجد ده شرط الجد ولا درسه قصر قوي إنهم çok بدونو زمانا آرت فرسخ بسسا كم منوطة آرت فرسخ شرعي مهديابات غار بجو متيالا يا كان نقوش جزء مجده دوسا ستارغادا دو إنهم متالا دول آرت فرسخ زبينا دي بسفر جبه إناره كلا فيها قصري جيك मिसरे जमाना सफर को ये कलबान या आठ फरसा पथाले कोई नियत बसन नहीं दूसरे दी करना आता में नियत पे दिली आता स्कार दो गए बोले हम बहुत बस में जुटे नियत चिर बस में जहाँ से बोले स्कार दो आठ फरसा पथाले हो बोले स्कार दो कोई नहीं बोले भाई हो बांध नियत सो अम्मा यू गेव अखला दी मसलो पेश हो नहीं बोले आता दूसरे यहाँ ला बला जिस तरह बला को यहाँ क्यों से पर केंद्र इतना या वो उल्टी ने जो तामिसाल को उल्टी ने यहाँ पे से बाहर चले ने क्यों से पा खो बुते सो लोग से उल्टी सो से बाप को दी करे यहाँ गप तो सो से वजीर को तक सो से देखा था ये उन्हें थोप तू देखने में थोप माधव ने शायद गांधू का थोप तू गांधू समेत गांधू स्पोर्ट जो ये चौक आकर सो से अदा ये चीज़ें वाला टिकी बे चौक ये करना कर सो यहाँ से कहते हैं गांधू सी करना ना कर चियो भी जो कहते आज बागीचा धन माना बागीचा पर ये लाया माचो ये करना माची दिखना का सोच है यहाँ पे भी अपना बस बागीचा धन बागीचा माथो तरकाती पर जे चिन्मा शायद पे ये करना भी सोच है ये ले करसल हम जी को नसे माता हम जी को पर जैसे पर ये करना चौका का सोच है ये जो देख करना चीवी करना ये रिश्ता हो जाए क्या पुस्कार से भी आपको यहाँ दीवाना उल्टी धन से जो नियत बोले तो यार ये कहते हम जी को चीज़ है ना वजीर को ना मन दारे नियत की तो मुझे सोचने पा अब उल्टी तक थो दिया वाला उल्टी तक थो ने तादे वाला क्या पना कासिर मासूम उन्हें लोग वाला चीज़ लोग वाला कासिर को और जो लोग वाला कासिर को दो चार को जे वाला या उल्टी नदी वा आठ फरसा थाले या सफर बेन दिया नियत जो या दे वाला नदी वा पार योमी देवाला लामेनो बैग पे फ्यापो यारी कासिर कोई या थोबिया माथोब चाहे वाले आवाना लोग पे वाला यारी नियत पची हो जो अना इब्तिदाई करने दिवा आठ फरसा से सफर हो तो गए गार तक जेवाना तामती मायूर को ना या कचार को जो आते कौन कोई जो फरसा को आती भाई जो ऐसे जगह पर नहीं तो खैर दो फरसा दो हाथ तरफुस को आती आस्था नहीं ये मायूर दे आस्था ये जो देखा थोन मो पदुन या के फ्याप को बेस ना रहना कासिर बे दे मायूर दे आस्था नहीं करने या कर गले ओ दे करने या में कासे बे पूरा बे नहीं कथा खाई या वो रोजो पे तो कारो बनते जो जो मसलो पता में पना दो या वो फरीन जुदे दो दी मसलो से पेश हो मसलन दूसरा आता हसकस कर दो कोई या में अलाश ठीक है दे गफरोली मता कारो बइन मती हद तरहस बगामिन चलमुंडान अल्लाह चलमुंडा तना दी दे तो समझी छठा जे भी इन जेबो मगर एहतियात को कुमन जैसे चलमुंडा तो अना जे चलमुंडी जे गाप गफरोल में दो पदुन या का शुरू करना कफारा जुदे मसलो कफारा पे हो जो दो यो जैसे दिमा चलो आगामल पेश में जो और कसना पैसा सही सवाल चीज दूसरा मतलब रमजान नो या रमजान चोगला चीज या स्कार्दो वाले यहाँ समय था मास स्कार्दो का फ्यापना रोजो का सिर को ये नाश्ता खाम सो सकी दो गेम में दो कफारा को यहाँ लावा हाथ तरह खुशी का नरगले में पजा बिगन भी अगर चेरी नियत को नफाज नहीं हो हंस स्कार दो कोई मतलब कि छान लगवा नियत जैसे तो रोजाना दुख में अम्मा रोजा मधुक नसा ये ना याला ये करे खान नाश्ता तरह भावे से जो से का गया था या मैं जब दो गेम में दो बाकी कफारा ये पिंडे भी और हद तरह खुशी का दरगले में पता ताला रोजो या जो देखना ताला जागे में मिस सुमिर इस शर्त को जवाना दीघना आता स्कार दो को जरे सो सकता देवी तना लंबा लथन मना यारी नियत क्यों गासी थन मना देखा चीज़ तिरकित आदियो शादी उनको देखो देते जब सामी को गासी में हाजू चंपिना अस्के चंपिना जो तो दीवाना नियत से पास कर दो के तिरकित आना तो मना या को ये करने नियत क्यों को या दिल्ली को ही करते हैं तिरकित देवा वाला चीज़ से वाला देवा वाला कासिर को हमें यारी नियत को लंबा लेना शाम देवी बाल यहाँ सो नसा यारी फिर कासिर बिगोई चाहे वाले नियत को इब्तिदाई करे करे इंतहा तक यारी नियत को दुख पर उसपे तने देखना गासी खना का यहाँ नियत पे से गोता गार तक वे इन स्कार्दो तक वे ना खैर दो तो पूरा सो
اما تاسکاردو پا یا گزاره یا غاسی ناوا حد 8 فرسخ کم میگوا دیگه کنه سوننا 8 فرسخ بتحدد با اما غاسی که ناگه گوانا 8 فرسخ تلوه به دیدی مالسه که گوینده یا مثال گوی که گوینده نارنا دو وقتا یاری کم قصر گوینده بجیرسی زیبانا فرسخ بگید گامو پا دونوک سوسه یولینو لقبی یا دو لقبی دو خمنجو دی کنه یام 8 فرسخ مثال اولدینا یام مهدی آباد بید اولدینا مهدی آباد وانا یا اولدینا غاسی بود اولدینا غاسی 8 فرسخ حالا جده اولدینا غاسی اونارنا مطانه فیان کو قصرید با اما تا پادی رگاله گوه جسے مثال آتی فوجون کو چھوٹی ہے اسے اب اولدینا کو گار بجو ترانسفر سوسے کو منٹو نالے نگوه اپلو گوه ده وقت چی بیگ زبان ده وقت تا یانگ سی اوا چیز رضا غاسی تونه نه یام فیان کو قصر به دوگن ممه Yalnız da ben sana çiğ diyor. جو Yalnız da ben تا دو لام لا یون یانگ گنت elementu لام لا یون یانگ گنت رات تک گنت اولدین یاون سے غاسی اولدین کن یاون سے لام لا دی وہ چیز ترکتی تو فلان تو دور یام فیان پسند یام قصر به نومید تو بتا میں پاسوں کولا Gazı doğarlar. صحیح جو Ya pozitif bir uğrak. یام گار شاخ والا İki gazı doğar. گار گو کوئی منصور Kaşmir ya. کشمیر Kaşmir. ٹھیک یہاں میں دیپا نے بیو سنا مالا فیاق پورا بین سو بھی لم گا مالا دو زبا خود ہے تام سو سندر زبا خود چاہتے بنا مطالع حکم کوئی پا قصر بے یہاں قصر بے خیر تا روزہ دوک سننے چاہ مشکل اما تا روزو جرات بفهمن نیام دو خود یا زب ہمیں نیام رفو خال سو جنے چاہتے بنا مطالع حرام سفر انو روزہ دوک پہل کو أهل سنتنا ما تفرق يوي مثلا إن جاءكم بسفر إن كنتم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. يوين وش دو دو بحث अच्छा दो सोचते था अगर यहाँ लम ला रोज़ा दूसरे शासन ने दे रोज़ो यहाँ दूसरे जब को कुंदे जाहिल कासिर ने मुकासिर को जैसे जो मुकासिर ला दो कासिर पौधी वाला थोड़ा मुश्किल है जो वाला غیر ऐसी शर्त पचिन जब वाला सफर को हरामी सफर भी दूँगा हरामी सफर को चीज़ जब वाला दी वाला आताश को आगे या katil ci biagi या चिकातिल ची बागे दवाखना देनियत का अगर ट्रू रेसी शर्त को चीज है वाला ट्रू रेसी शर्त को दे खाना बदोश भी दुपा जैसे खाना बदोश कोई पहुंची दूसरे वाला नोर बांकी ते दुबा जुते कोनी दिल कना गार शुगु यन नारे ना देखा दुबा शु स्पा यन नारे ना देखा कोनी पता ये का दुबा देन देखा छु शाम पर को याम चुबिची का दो बेंच कोर kan देखा सो को भी दुपा بدون رسی شرط کو چیز زمانہ بدون رسی شرط کو مسافر میں دکھا پھر شغل کو مسافرت میں دکھا ڈرائیور میں دکھا اما ڈرائیور سے فرق ہے دوسرے مہنگا چیک یہ جو کو سکاردینو ٹیکسی چلائے گئے سکاردین آجو ٹیکسی چلائے گئے انہیں میں پھر شغل کو چیز ڈرائیوی انہیں میں ڈرائیوی اما تو دیوا غاتی پاری ہونا رہنا پھر قصر ہے شغل کو لگے ڈرائیونگ ان کا اما کو یا شہری ناجوں کو بھی ڈرائیور چی ٹیکسی والے تاکو کبھی لا دیوا ٹیکسی والا سے بنا دیوا لوڈ ٹھوک ہمارے کو دیوا دیوانا کا قصر hमेशा safari ہے حالانکہ کو ڈرائیور ان جو ہے پھر شغل کو چیز اللہ ڈرائیونگ ان نسا شرط ہے اور چیز ہے اور دوسرا آتی ویگن والوں کو لا قصر ہوا میں چاہتے ہیں کہ شغل کو دیوا لگا رہے ہیں شکارتوں تک روزانہ ہوا یا بلکہ شغل کو سام سے گوازے وانا ہفتین جاکسوم یتی کم سے کم ہفتین جاکسوم کو کنگو یندارن کوئی شغل کو مسافرت ہے ڈرائیونگ دو سو اچھا دیوی کھانا آخری شرط کو چینز ہے وانا حد تراخوسی کا تھون ما دوسرے یتا مجھے باوا مایوردوی استانا اور دیکھا سرموندا دو پا دونو مطالع روزہ پھیاگین میں سک دو پا اچھا جوکتو یہاں سے روزہ پھیسل چاہم ہے یا دیوی کھنے آواز کردونا یا کھو سے دے دوی داخل سو دیا کامان گو تھون سے یہاں پاری تھون میں اینا یہاں کامان گوی یہاں پھیا کو
سكاسة بغيا قصر بيك ولا يا سكاسة بي حتى ترفس العجل يا داخل وصلى الله على محمد وآله الطاهرين پروردگار عالم چوب الشد الجسد يوني كامل التوفيق شد السياق